बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद से मैं हूं ज़काउल मोहसन। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मिडल ईस्ट के कोऑर्डिनेटर शेख सईद अहमद आज हमारे मेहमान होंगे। शेख साहब का हाल ही में कोऑर्डिनेशन का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उनकी सियासी और जो उनकी कारोबारी जो साल से वो सऊदी अरब में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं, उस हवाले से हम उनसे बात करेंगे। आइए उनसे मुलाकात करते हैं। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मिडल ईस्ट के कोऑर्डिनेटर शेख सईद अहमद साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। अच्छा शेख साहब, पहला जो आपसे सवाल है वो ये है कि काफ़ी अरसे के बाद हमने देखा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने सऊदी अरब से निकल कर मिडल ईस्ट में जो पार्टी अमूर के हवाले से आपको जिम्मेदारी दी है बतौर कोऑर्डिनेटर, तो ये कहिएगा कि आपको ये जिम्मेदारी जो है वो उसका कितना इदराक है, कितना एहसास है कि जिस तरह से मुस्लिम लीग नून जो है वो मिडल ईस्ट में काम करती है, क्या आप इस ओहदे पर अपना जो इंसाफ है पूरा कर पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं पाक मीडिया का शुक्रगुजार हूँ और आपका मशकूर हूँ कि आप तशरीफ़ लाए और इंटरव्यू के लिए मुझे कहा। जज़ाकल्लाह। तो जहाँ तक मुस्लिम लीग कोऑर्डिनेटर की बात है, उसका मैं आपको ये कह सकता हूँ कि ये मेरी क़यादत का मैं भरपूर मशकूर हूँ कि उन्होंने मेरे पर एतमाद किया। और मेरा ख्याल है कि फ़र्स्ट टाइम सऊदी अरब को ये इज़्ज़त मिली है। ये पूरे मुस्लिम लीग के जो हमारे यहाँ दोस्त हैं, साथी हैं, जो भी दोस्त हैं यहाँ पर, ये सब उनको इज़्ज़त मिली है। और मैं इसके लिए स्पेशली इसाक डार साहब का, जो हमारे प्रेसिडेंट है इंटरनेशनल ओवरसीज़ के, चौधरी नूरुल हसन तनवीर, जो जनरल सेक्रेटरी इंटरनेशनल अफेयर्स हैं, उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारे पर एतमाद किया और मुझे ये ज़िम्मेदारी दी। और मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं इस ज़िम्मेदारी को अच्छी तरह निभा सकूँ और सब दोस्तों के ताउन के साथ मैं आगे चल सकूं। मुझे इसमें सब दोस्तों का मिडल ईस्ट में और स्पेशली सऊदी अरब रियाद में मुझे दोस्तों के ताउन की बहुत सख्त ज़रूरत है। ठीक। अच्छा शेख साहब, ये भी बताइएगा कि आप यकीनी तौर पर मुस्लिम लीग नून के पहले एक मेंबर रहे होंगे। गुज़िश्ता सालों में हमने देखा है कि आप बतौर सीनियर नायब सदर के जो है वो आप जिम्मेदारियाँ अदा करते रहे हैं। ये बताइएगा कि ये कितने सालों पे मुहित ये आपका सिलसिला रहा है मुस्लिम लीग नून के साथ बतौर सऊदी अरब में, और पाकिस्तान के हवाले से बताइएगा कि आप कब जो है मुस्लिम लीग नून के साथ मुंसलिक हो? देखिए जी, मुस्लिम लीग के साथ जो मेरा ताल्लुक़ है, मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं छोटा सा था और मेरे वालिद साहब सदर अयूब के, जब वो मुझे अब याद नहीं, उस वक्त बीडी मेंबर कहते थे उनको, उनका उन्होंने इलेक्शन लड़ा था जी। और हमारे घर में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बातें होती थी और वो ज़हन में एक मुस्लिम लीग का एक कंसेप्ट था, एक मुस्लिम लीग का एक जो नाम था कि हमारे पाकिस्तान हमारा मुस्लिम लीग ने बनाया। तो उस वजह से एक घर की जो कहने एक हमें परवरिश जो हमारी हुई, उसमें हमें मुस्लिम लीग ही नज़र आई। मुस्लिम लीग ही का सारा दारोमदार था, मुस्लिम लीग की डिस्कशन होती थी। और बाद में जब हमने वो संभाला और स्पेशली जब जुनेजो साहब का दौर आया, उसके बाद मियाँ साहब का दौर आया, और मैं बड़े फ़ख्र से ये कह सकता हूँ कि मुस्लिम लीग के दौर में, स्पेशली मियाँ नवाज शरीफ के दौर में जो पाकिस्तान में तरक्की हुई है, उसका कोई मुतबादल अभी तक नहीं है। अभी कहीं ऐसी मज़ीद पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई है, मौजूदा PTI की हुकूमत है, तो पाकिस्तान पीछे ही गया है। मौजूदा हुकूमत में तो स्पेशली पीछे गया है। और जहाँ तक मुस्लिम लीग का ताल्लुक है, तो मेरा ख्याल है कि इसमें कोई दो राय नहीं है। और इसमें मैं बड़ा फ़ख्र से कह सकता हूँ कि कायदे मियाँ नवाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान ने बहुत तरक्की की है। अगर मैं आप कहें तो मैं आपको जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने काम किए वो गिनवा सकता हूँ, जो अनगिनत काम है जो मुस्लिम लीग की क़यादत ने किए हैं। जी बिल्कुल। अच्छा शेख साहब, ये भी बताइएगा कि बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं, उनके आप भाई हैं, आप उनके काम के हवाले से बड़ा मुतमिन हैं, तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त जो जिस तरह से उनको सियासत से भी आउट करने की कोशिश की जा रही है और -1 फार्मूला के हवाले से भी बातें सामने आती हैं, तो क्या समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो मियाँ नवाज शरीफ के बगैर चल सकती है? देखिए जी, जहाँ तक मियाँ नवाज शरीफ का आपने तज़किरा ज़िक्र किया, मुस्लिम लीग नून मियाँ नवाज शरीफ के बगैर नामुकम्मल है। मुस्लिम लीग जो है उसका कोई मियाँ नवाज शरीफ के बगैर मुतबादल नहीं है। और जो हमारा वोट बैंक है, जो हमारी पूरी अवाम है, जो मुस्लिम लीगी हैं, जो भी कारकुन हैं, अवाम है, सब मुस्लिम लीग के नवाज शरीफ पे ट्रस्ट करते हैं। और क्यों ना करे नवाज शरीफ पे ट्रस्ट। लोगों को नज़र आता है कि मुस्लिम लीग के दौर में मियाँ साहब ने क्या क्या काम पाकिस्तान के लिए नहीं किए। और जो इस वक्त आप कह रहे हैं -1 का फार्मूला है, मेरा ख्याल है कि ये सारी बातें ही हैं, ऐसा मुमकिन नहीं है। अच्छा, इसी के साथ एक सवाल भी है कि नून में से शीन निकलने की भी बातें हैं।
तो क्या समझते हैं कि बहैसियत एक प्रेसिडेंट मुस्लिम लीग नून मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो क्या अच्छे तरीके से पार्टी को मैनेज कर रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ साहब बढ़ाते हैं? देखिए जी, जो सुनने में आ रहा है सोशल मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, और जो लोग दोस्त तबसरा कर रहे हैं कि जी नून में से शीन निकल जाएगी, इस वक्त तो नून में और शीन में कोई नहीं निकला, इस वक्त तो पीटीआई में ग्रुप बन गए हैं। तो मियाँ शहबाज शरीफ एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर है। मियाँ शहबाज शरीफ के दौरे इक़्तिदार में जो उन्होंने चीफ मिनिस्टर जितना अरसा पंजाब के रहे हैं, जो उनके काम है वो किसी से ढके छुपे नहीं है। और आप देखें ना, आज 3 साल से सिवाय इंतकाम के और कुछ नहीं हो रहा, और एक पैसे की भी आप कहने करप्शन अभी तक नहीं निकली, ना मियाँ शहबाज शरीफ साहब से, ना मियाँ नवाज शरीफ साहब से। इवन के मुस्लिम लीग का कोई भी लीडर, कितने इन्होंने गिरफ्तार किए, राना साहब, राना सनाउल्लाह, एहसन इकबाल, शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा आसफ, ख्वाजा साद रफीक, किस में से कौन सी चीज़ साबित हुई है? ये सिर्फ एक इंतकाम है और कुछ भी नहीं, सियासी इंतकाम है। सही। अच्छा शेख साहब, आपने इंतकाम की बात की है, तो एक एहतसाब का अमल जो है वो मुशर्रफ दौर में भी मियाँ नवाज शरीफ साहब का रहा, शरीफ फैमिली का रहा, अब 3 साल ये भी हो गए हैं, उनको इकामे पे निकाला गया। तो क्या आप वाकई समझते हैं या पाकिस्तानी अवाम को भी अब ये समझ आ गई है कि वाकई ही अब ये एहतसाब नहीं है, इंतकाम? लेकिन जी इसमें तो कोई दो राय है नहीं, फिर मैं यही कहूँगा। इस वाय इंतकाम के परवेज़ मुशर्रफ के दौर में क्या हुआ, मियाँ साहब पर मुझे अब एग्जैक्ट उनका जो सज़ा हुई थी वो एग्जैक्ट मुझे साल याद नहीं है, उसके बाद बरी हो गए। उसके बाद कुछ साबित नहीं हो सका। हेलीकॉप्टर केस था, वो जहाज़ केस था, वो 3600 और केसेस थे, कुछ भी साबित नहीं हो सका। और मैं लेटेस्ट जो मिसाल पीटीआई की है, पीटीआई ने अभी तक क्या साबित किया? कुछ भी नहीं साबित हो सका। ये सिवाय दोबारा वही अल्फाज दोहराऊंगा, सियासी इंतकाम है और कुछ भी नहीं। अच्छा ये बताइएगा कि पाकिस्तान में जो एक इंतकाम की जो सियासत है या इल्ज़ामात की जो सियासत है, वो क्या हमारा मुस्तकबिल यही है या हमें इस डगर से हटना पड़ेगा? देखें जी, इससे तो हमें हटना चाहिए। ये जो आप कह रहे हैं ना, जो अच्छी सियासत नहीं है, ये सारा दौर पीटीआई के दौर में शुरू हुआ है। ये सॉरी टू से हमारे प्राइम मिनिस्टर से लेके नीचे जितनी कैबिनेट है, जितने हमारे और पाकिस्तानी है ना, अब हम उनको बुरा तो नहीं कह सकते, ज़ाहिर है हमारी पाकिस्तानी भाई हैं, अल्लाह ताला उनको अकल दे। ये इस दौर में ही सारा कुछ शुरू हुआ है, तो ये नहीं होना चाहिए। मैं तो इसके खिलाफ हूँ और मैं सबको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करें दोस्तों के लिए। अभी आपने हाल ही में देखा होगा कि नेशनल असम्बली का इजलास था और उसमें पीटीआई के एक बहुत पुराने कारकुन हैं जो कि लैया से बिलोंग करते हैं, उन्होंने क्या बिलावल भुट्टो के लिए अल्फाज इस्तेमाल कर रहे थे। तो हम तो इस चीज़ से, हमारी क़यादत ने तो हमें हमेशा यही दर्स दिया है, यही सबक दिया है कि अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करें, अच्छे अल्फाज का चुनाव होना चाहिए और इखलाक से नहीं हटना चाहिए। अच्छा, एक समझा जाता है कि कुछ जो अरकान पार्लियामेंट हैं या कुछ जो वर्कर्स हैं वो मियाँ नवाज शरीफ के फॉलोअर्स हैं और कुछ जो हैं वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब के फॉलोअर्स हैं। आप किसके फॉलोअर्स ज़्यादा हैं? देखें जी, हम तो मियाँ साहब के साथ हैं और ये लोगों की गलत फहमी है कि मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ में फ़र्क है। ये कतन ऐसी बात नहीं है। जो मियाँ साहब ने कह दिया वो सारा कुछ है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब भी मियाँ नवाज शरीफ को फॉलो करते हैं, वो उनके कायद है, हमारे कायद भी वही है। सही। अच्छा, अब मैं आता हूँ मुस्लिम लीग नून इंटरनेशनल अफेयर के हवाले से। ये बताइएगा कि ये इंटरनेशनल अफेयर बनाने की ऐसी क्या वजह बताएंगे कि ऐसी क्या सूरत हाल हुई कि इस तंजीम का वजूद सामने आया? क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो मुस्लिम लीग नून की मुख्तलिफ मुल्कों में जमाते हैं, तंजीम साजी है, तो ऐसा क्या रोल अदा कर सकती है मुस्लिम लीग नून इंटरनेशनल अफेयर? असल में इंटरनेशनल अफेयर्स का इन्होंने इसलिए इंतखाब किया या इसलिए अमल में आई कि सारे दोस्तों का जितने भी इंटरनेशनल, जितने भी ओवरसीज़ में है, यूरोप में है, अमेरिका में है, मिडल ईस्ट में है, सारों का एक दूसरे से रब्ता हो सके और सारे मुस्लिम लीग को के साथ चल सकें, मुस्लिम लीग को मजबूत कर सकें। और तो पहले भी ओवरसीज़ में लोग काम कर रहे थे, अब ये है कि एक उन्होंने बाकायदा उसको एक बना दिया। उसके प्रेसिडेंट सदर इसाक डार साहब हैं और जनरल सेक्रेटरी इंटरनेशनल अफेयर्स जो नूरुल हसन तनवीर हैं। बाकी उन्होंने हर अमेरिका में, यूरोप में, सऊदी अरब में, दुबई में, हर एक में प्रेसिडेंट है, पूरी एक जमात है और
ہماری جو گائیڈ لائنز ہیں وہ ہمیں اسحاق ڈار صاحب سے اور چوہری نور الحسن تنویر صاحب سے ملتی ہیں، ہم اس کو فالو کرتے ہیں، اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ سارے اکٹھے ہیں، سارے منظم ہیں، سارے ایک دوسروں کے ساتھ ان ٹچ ہیں. صحیح. اچھا یہ بتائیے گا شیخ صاحب کہ بطور کوآرڈینیٹر آپ ہمیں پتا ہے کہ 6 ماہ پہلے آپ کے یہ نوٹیفیکیشن جاری آپ کو ہوا ہے. ان 6 ماہ میں آپ کی کیا ترجیحات رہی ہیں اپنے عہدے کو لے کے؟ آپ کی مڈل ایسٹ میں کس طرح کی خدمات اب تک رہی؟ دیکھیں جہاں تک میری آپ کیا کہیں سروسز ہیں، میں اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارے اصل میں سعودی عرب میں یا دبئی میں یا اور جگہ پہ بھی کچھ ہیں تو سب مسلم لیگ کے، لیکن کچھ اختلاف ہیں، تھوڑے چھوٹے اختلاف ہیں جو کہ نہیں ہونے چاہیے. سب سے پہلے میری کوشش تو یہ ہے کہ ان کو ختم کیا جائے، ساروں کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا جائے. میں ابھی بحرین گیا تھا، ابھی لاسٹ ویک میں بحرین گیا تھا، وہاں میں دوستوں سے ملا ہوں، ماشاء اللہ بہتری کی طرف سارے معاملات جا رہے ہیں الحمدللہ. اچھا اگر ہم بات کریں سعودی عرب کی، کیونکہ یہ پہلا ایسا عہدہ تھا کوآرڈینیٹر کا کہ جو سعودی عرب کے حصے میں آیا، تو ریاض ریجن کے علاوہ جدہ ریجن بھی ہے، دمام ریجن بھی ہے، وہاں پہ بھی مسلم لیگ نون کی جو جماعتیں ہیں وہ گروپ بندی کا شکار ہیں. تو کیا آپ کے ان تمام جو احباب ہیں ان کے ساتھ روابط ہیں کہ وہ ایک ہو جائیں؟ جی الحمدللہ میرے بالکل رابطے ہیں، اور مجھے اللہ تعالیٰ سے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ یہ سارے ہیں تو ایک ہی قائد کے پیچھے سارے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. چھوٹے موٹے اختلافات گھر میں بھی ہوتے ہیں، تو چھوٹے موٹے اختلافات ہیں تو مجھے اللہ تعالیٰ سے پورا یقین ہے، کامل یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ چھوٹے موٹے اختلافات ختم ہو جائیں گے اور سارے ایک ہی جگہ پر اکٹھے ہوں گے، ریاض ہو جدہ ہو، سارے انشاءاللہ، مجھے کبھی امید ہے انشاءاللہ. آپ مریم نواز کو سیاست میں کس جگہ دیکھتے ہیں، اور کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے، جس طرح وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یوتھ کو لے کے چلے اور ایک پاکستان کی بہت بڑی جو یوتھ کا طبقہ تھا وہ وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ چلا، کیا سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کی یوتھ ہے وہ مریم نواز کے ساتھ جو ہے وہ اپنا وابط قائم کر سکتی ہے، ان کا ساتھ دے سکتی ہے؟ جی بالکل، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. میرا خیال ہے جتنا محترمہ مریم نواز نے یوتھ کو اکٹھا کیا ہے، یوتھ کو انہوں نے سوشل میڈیا کے تھرو، الیکٹرانک میڈیا کے تھرو، ان کا زبردست کنٹریبیوشن ہے، اور اس وقت یوتھ منظم ہے الحمدللہ. اور ہمارا سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا پہ آپ دیکھیں مریم نواز صاحبہ کا ماشاءاللہ بہت کنٹریبیوشن ہے، اور وہ پہلے سے بہتر ہے. جی اچھا شیخ صاحب، ضمنی انتخابات میں مسلم لیگ نون کو کامیابی مل رہی ہے، مہنگائی کی وجہ سے ہے یا کچھ اور وجہ ہے؟ دیکھیں جی، وجہ حکومت کی ناکامی تو ہے، اس میں حکومت کی اس سے آپ کو کیا اندازہ ہوتا ہے کہ دیکھیں میرا خیال ہے کہ شاید 10 یا 11 ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، اس میں سے میرا خیال ہے کہ ایک شاید پی ٹی آئی جیتی ہے، باقی سارے نون لیگ کی، وہ 3 نون لیگ کی سیٹیں شروع سے کس طرح ان کے اوپر میں تو یہ کہوں گا کہ ڈاکہ مارا گیا، اور 2018 میں، اور الحمدللہ وہ ہماری سیٹیں تھی. اور اسپیشلی اس وقت جو 3 سال میں جو مہنگائی کا حال ہے، جو غریب آدمی پس رہا ہے، میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں کہ میں ابھی کرونا میں 1.5 مہینے کے لیے پاکستان گیا، اور میں بھی یہ سوچ رہا تھا کہ میں کب واپس جاؤں. وہاں پر اتنی ایکسپینسیز ہیں، الیکٹرکسٹی، فیول، گیس، آٹا، چینی، میں کہتا ہوں بری حالت ہے. اس لیے ظاہر ہے کہ لوگوں نے اپنا ریئیکشن تو دینا ہے نا، تو وہ ریئیکشن ووٹ کی صورت میں مل گیا تو سب سے اچھا ہے. صحیح. 2 دن قبل جو ہے وہ بجٹ آیا ہے، وفاقی بجٹ آیا ہے، آج جو ہے وہ پنجاب کا بجٹ پیش کیا گیا ہے. یہ کتنا سمجھتے ہیں یہ بجٹ جو ہے یہ پاکستان کے جو معاشی صورتحال ہے، جو عوام کا معیار زندگی کو بہتر بنانے میں کتنا کردار نبھا سکتا ہے؟ یہ جو موجودہ بجٹ ہے یہ ان کا چوتھا بجٹ ہے. اس سے پہلے جو بجٹ پیش ہوئے ہیں اس میں سوائے مہنگائی کے، سوائے بے روزگاری کے، سوائے تباہی کے غریب آدمی کی اور کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ بجٹ بھی ایسا ہی ہے. ہمیں تو کچھ نظر نہیں آ رہا کہ پاکستان کی عوام کے لیے کچھ انہوں نے سوچا ہو، بلکہ کل 1-2 دن میں یہی خبریں آ رہی ہیں کہ شاید 20 روپے پیٹرول پھر مہنگا ہو رہا ہے. جب پیٹرول مہنگا ہو جائے گا تو غریب آدمی کہاں سروائیو کرے گا. صحیح. اچھا شیخ صاحب، اب ہم آپ کی جو نجی زندگی ہے اس کی طرف آتے ہیں، تو یہ بتائیے گا کہ سعودی عرب میں کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو، اور آپ کن کن شعبوں میں رہے ہیں، اور اب ہمیں پتہ ہے کہ آپ کا اپنا ذاتی کاروبار بھی ہے، تو شروع سے بتائیے گا، لیکن کوشش کیجیے گا کہ مختصر ہو.
तो नाज़रीन हमारे समझ सके। मैं तो ये कहूँगा कि आप ना पूछें कि मैं कितने अरसे से हूँ। अच्छा, सही। मैं 84 में आया था जी। और यंग था, ग्रेजुएशन की, यहाँ पर आ गया। यहाँ पर आके मैंने मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में एज अकाउंट्स क्लर्क मैंने जॉब किया। अल्हम्दुलिल्लाह 84 से 2000 तक मैंने जॉब की। 2000 में फिर हम अपने प्राइवेट एज ए फॉरेन इन्वेस्टर हमने अपने आप को रजिस्टर्ड कराया। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2000 से ऑनवर्ड अभी तक अपने बिजनेस में ही है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर भी 2-3 बिजनेस हैं और हक हलाल की कमाई है, बच्चों का पेट पल रहा है इज्जत से। सही। सऊदी अरब जो है वो कितना अहम मुल्क है ज़ाती कारोबार के हवाले से? मैं तो कहता हूँ सऊदी अरब ज़ाती कारोबार के अलावा वैसे ही हमारे लिए बहुत अहम है पाकिस्तान के लिए। देखें, पाकिस्तान को मेरा ख्याल है कि हर मुश्किल घड़ी में, हर मुश्किल वक्त में जितना सऊदी अरब ने साथ दिया इतना मेरा ख्याल है किसी कंट्री ने साथ नहीं दिया। तो हमें, हमारे दिल में तो सऊदी अरब का और रॉयल फैमिली का बहुत ज़्यादा एहतराम है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें, अगर आप कारोबार की नौयत से पूछ रहे हैं तो हम तो एक मिडिल क्लास लोग थे, यहाँ पर आए हैं, यहीं मेहनत की है और यहीं सऊदी अरब ने किया। सऊदी अरब भी हमारा वसीला बना। और जैसे अब आप पाकिस्तान का देख लें, मेरा ख्याल है कि हमें कुछ खबरें अंदर से मिल जाती हैं कि 24 आवर्स के नोटिस पर भी पाकिस्तान की हेल्प की गई है। अच्छा, ये बताइएगा कि अब जो पाक सऊदी रिलेशन है, आपने जैसे कि पहले भी बता दिया है, आप सियासी नज़रिए से जब देखते हैं कि जो पाक सऊदी रिलेशन है, आप उनको किस नज़र से देखते हैं कि कितने अहम है ये? देखें जी, वही पहले भी मैंने यही अर्ज़ किया कि हम इनके बगैर पाकिस्तान और सऊदी अरब की जो दोस्ती है, यानी उसमें कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए। वो इतनी ज़रूरी है, इतनी अहम है हमारे दोनों मुल्कों के लिए। मैं ये नहीं कहूँगा पाकिस्तान के लिए भी, इवन कि सऊदी अरब के लिए भी हमारी जो दोस्ती, हमारा जो साथ है उतना ही अहम है जितना हमारा सऊदी अरब के लिए है। देखें, पाकिस्तान पहली मुस्लिम कंट्री है जो एटॉमिक एनर्जी है, जो एटॉमिक पावर है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने तो 30-32 साल से सऊदी अरब में यही देखा है कि सऊदिया ने हमेशा पाकिस्तान की रिस्पेक्ट की है, पाकिस्तान की खिदमत की है, पाकिस्तान के साथ तावन किया है। अभी शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान गए हैं एक दफ़ा, फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर यहाँ आए तो उन्होंने ये कहा कि मैं पाकिस्तान का एम्बेसडर हूँ सऊदी अरब में। तो इससे आप क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी दोस्ती और हमारा एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट है भी सही और इससे मज़ीद बढ़ना चाहिए। बिल्कुल। आपने जैसा कि बताया कि आप 84 से सऊदी अरब में हैं, तो हमें पता है कि आप कुछ अर्सा जो है वो दमाम में भी रहे हैं और फिर आप यहाँ पे आए। तो ये बताइएगा कि कम्युनिटी के साथ जो रिलेशन है, यहाँ पे जो कम्युनिटी है, जिस तरह हम पाकिस्तानी यहाँ पे रहते हैं, आपने कम्युनिटी को कैसा पाया है? देखें जी, रियाद की कम्युनिटी जो है ना, मेरा ख्याल है कि मैं काफ़ी शहरों में भी गया हूँ, काफ़ी मुल्कों में भी गया हूँ, यूरोप, अमेरिका, मिडल ईस्ट, लेकिन जैसी रियाद की कम्युनिटी है ना, मैंने ऐसी कम्युनिटी कहीं नहीं देखी। सही। यहाँ पर मुस्लिम लीग है, पीपल्स पार्टी है, PTI है, जमीयत उलमा इस्लाम है, कोई भी है, ANP है, गमी खुशी में सब एक साथ हैं। सही। ये एक गुलदस्ता है, जैसे सारे दोस्त यही कहते हैं कि ये यानी कि रियाद की कम्युनिटी से मैं किसी और कम्युनिटी से कंपेयर नहीं कर सकता। इट्स द बेस्ट कम्युनिटी इन सऊदी अरेबिया। सही। अच्छा शेख साहब, ये जो कम्युनिटी है, ये जो गुलदस्ता है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, तो इस कम्युनिटी का एक रिश्ता जो है वो सफारतखाना पाकिस्तान के साथ भी रहता है। तो क्या समझते हैं कि सफारतखाना पाकिस्तान जो है वो इस कम्युनिटी के मसाइल को हल करने के अलावा जो हमारे लाखों वर्कर्स हैं उनके मसाइल को बायअहसन तरीके से वो पूरा कर पाता है, उनको हल कर पाता है? यानी कि आप जो पाकिस्तानी एम्बेसी का पूछ रहे हैं, मौजूदा या प्रीवियस जो हमारे थे उस प्रॉब्लम्स भी आए हैं और कुछ हमारे एम्बेसडर ऐसे भी आए हैं, अगर आप मैं नाम भी ले सकता हूँ, नईम साहब आए थे, हुजूर हक साहब आए थे, ये ऐसे नाम थे कि जिन्होंने कम्युनिटी के लिए बहुत कुछ किया था। सही। फिर 2 साल से कोरोना आ गया, तो कोरोना में ज़ाहिर है कि हर आदमी एहतियात कर रहा था। तो अब फिर हमारे जो नए एम्बेसडर आए हैं, बिलाल अकबर साहब, तो सुनने में यही आ रहा है कि माशाल्लाह वो भी लोगों के लिए काफ़ी हेल्प कर रहे हैं। बल्कि सुना है कि उन्होंने इंस्ट्रक्शन दी है कि जो भी पाकिस्तानी एम्बेसी के अंदर एंटर हो जाता है उसका काम किए बगैर बाहर नहीं जाना चाहिए। कोई अच्छी बात है, हम सपोर्ट करते हैं एम्बेसी को और मशकूर हैं एम्बेसी के को उनको एहसास हुआ है कि पाकिस्तान के जो आवाम है उनको जो तकलीफ़ है उसका इजाला कैसे करना है। तो मैं तो मुतमईन हूँ मौजूदा सूरत हाल से। अच्छा शेख साहब, आप क्योंकि एक कारोबारी शख्सियत हैं, तो हम देखते हैं कि हमारा हमसाया मुल्क जो है वो भारत, उसके यहाँ पे बहुत बड़े मॉल्स भी हैं, यहाँ पे बड़े बड़े कारोबार भी वो करते हैं, होटल भी मौजूद हैं।
اب تک پاکستان کے جو بڑے جو مارکیٹس ہیں وہ یہاں پہ نہیں کھل پائی ہیں. بہت بڑا کاروبار جو ہے پاکستانی کو یہاں پہ ہونا چاہیے تھا, اس طریقے سے نہیں ہے. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ نے حکومت کو کچھ کہیں گے کہ وہ اس طرح کے کوئی اقدامات کرے, یا پاکستانیوں کو جو سرمایہ کاری ہے اس کو یہاں پہ لے کے آئیں اور آپ یہاں سے پھر زر مبادلہ جو پاکستان بھیجیں؟ کیا کہیں گے اس میں؟ لیکن جہاں تک کاروبار کا تعلق ہے, میرا خیال ہے کہ میں اس سے متفق نہیں ہوں جو آپ نے بات کی ہے. یہاں پر ماشاءاللہ پاکستانی بہت اچھے اچھے کاروباری ہیں اور بڑے اچھے بزنس ہیں ان کے. آپ جدہ چلے جائیں, طائف چلے جائیں, دمام, ریاض. جہاں تک مال کی بات ہے, یہاں پر ہمارے ہمسایہ ملک کا ایک ہی مال ہے, اور وہ بھی میں اس کو ہمسایہ ملک کا نہیں کہتا, ان کے پاس دبئی کی نیشنلٹی ہے. صحیح. تو میں اس سے اتفاق نہیں کرتا. الحمدللہ ہمارے یہاں بہت اچھے اچھے بزنس مین ہیں, ہمارے ایسے دوست ہیں, اب میں ان کا نام اگر کہیں تو میں لے دیتا ہوں, اور جن کے ریسٹورنٹ ہیں, جن کی فیکٹریز ہیں, اور ماشاءاللہ بہت اچھے کاروبار میں ہیں. لیکن ہمیں پاکستان حکومت کی طرف سے سپورٹ نہیں ہے. یہ جو بھی یہاں پر بزنس کمیونٹی ہے یا بزنس میں لوگ ہیں, وہ اپنے محنت کر کے یا اپنے ایفرٹ سے ہی وہ یہاں تک آئے. ہمیں پاکستان گورنمنٹ نے کسی صورت کسی جگہ پر سپورٹ نہیں کی. صحیح. اچھا شیخ صاحب, آپ کو ہم دوبارہ جو ہے وہ سیاست کی طرف لے کے آتے ہیں, اور وہ بھی بڑا نجی سا کوشچن ہے کہ ہم یہ سرپرائز ہوگا آپ کے لیے, اور میرے لیے یہ ہوگا کہ میں جو آپ سے مطمئن ہوتا ہوں کہ نہیں. اچھا, وہ یہ ہے کہ وہ یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کا تعلق جو ہے وہ ملتان سے ہے. جی جی بالکل. تو کیا ہم اگلا جو الیکشن آ رہا ہے اس میں یہ دیکھ پائیں گے کہ شیخ سعید صاحب جو ہیں وہ بطور امیدوار جو ہے پنجاب اسمبلی یا نیشنل اسمبلی ہو سکتے ہیں؟ بالکل, میں آپ کو سچ بتاؤں گا, اور اس میں رتی بھر بھی مبالغہ رائے نہیں ہوگی. میرا ایسا کوئی پلان نہیں ہے ابھی الیکشن میں آنے کا. مجھے آفر ہوئی ہے ملتان کی سیٹ کے لیے, پروونشل اسمبلی کے لیے, لیکن میں نے معذرت کی. میں نے کہا مجھے ابھی تھوڑا سا ٹائم چاہیے. میری ابھی پوزیشن, سیاسی پوزیشن اپنے حلقے میں ایسی نہیں ہے کہ میں اپنی پارٹی کے لیے الیکشن لڑ سکوں. تو انشاءاللہ اس کے بعد اگر کچھ موقع ملا. حتمی نہیں ہے. حتمی نہیں ہے. آپ سیاست میں یا الیکشن میں آپ کچھ حتمی یا فائنل تو جی بالکل. اچھا, لیکن ایک سوری, میں اس میں میرا شوق ہے, میری وش ہے کہ میں اپنی پارٹی کے لیے, اپنے حلقے کے لیے کچھ کر سکوں. صحیح. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب رکھے. اچھا, یہ بتائیے گا کہ چودھری نور حسن تنویر صاحب جو ہیں, جو اس وقت جنرل سیکرٹری ہیں انٹرنیشنل افیئر مسلم لیگ نون کے, تو وہ بھی اوورسیز پاکستان میں رہ کے گئے ہیں. یہاں پہ ان کا کاروبار بھی رہا ہے, سالہ سال سے انہوں نے یہ خدمات یہاں پہ سر انجام دی ہیں. تو اوورسیز جو پاکستانی ہیں وہ یقینی طور پہ خوش ہوتے ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی بندہ الیکٹ ہو جائے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح جو میں اس میں پارٹی سے ہٹ کے لوگ خوش ہوتے ہیں, تو کیا اوورسیز پاکستانیوں کو جو ہے وہ پاکستانی سیاست میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے؟ ضرور کرنا چاہیے. ہمارا حق ہے, ہمارا ملک ہے, ہمیں کردار ادا کرنا چاہیے. جیسے آپ نے چودھری نور حسن تنویر کی بات کی ہے, میرا تو آئیڈیل ہے. صحیح. میرے تو آئیڈیل ہے, میرے دوست بھی ہیں, میرے چھوٹے بھائی بھی ہیں, اور بڑی ان سے میرا ایک بڑا اچھا تعلق ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کا بھی تعلق تھوڑا سا ملتان سے ہے. ہاں, کیونکہ بہاولپور سے ہے. نہیں, وہ بہاول نگر سے ہیں, لیکن ماشاءاللہ انہوں نے گریجویشن بہت یونیورسٹی سے کی ہے, اور ملتان میں بھی, اور اپنے علاقے میں ماشاءاللہ بڑے مقبول ہیں. میں نے ان کا علاقہ وزٹ کیا, ماشاءاللہ انہوں نے اپنے علاقے میں بہت کام کیا اور کر رہے ہیں. صحیح, ماشاءاللہ. اور جو اوورسیز سے آپ ہیں, ہمارے دبئی کے کافی دوست ہیں جو اس وقت 2013 کے الیکشن میں پروونشل اسمبلی میں تھے. 4-5 دوست تھے. اس وقت بھی چند دوست ہیں جو کہ نیشنل اسمبلی میں ہیں, اور ہمیں کردار ادا کرنا چاہیے پاکستانی سیاست میں. ووٹ کا حق جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ گزشتہ کئی ادوار سے مانگتے آئے ہیں. کیا کہیں گے اس دور میں اگر حق ملتا ہے تو کیا کہیں گے, ملنا چاہیے؟ دیکھیں جی, یہ تو بالکل ملنا چاہیے, لیکن اصل میں جو موجودہ حکومت ہے نا, اس پہ کوئی ٹرسٹ نہیں کر سکتا. کیا تحفظات ہیں کیا؟ تحفظات یہ ہے کہ یہ, جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ پرائم منسٹر, سوری میں پھر ان کے لیے الفاظ استعمال کروں کہ وہ اکثر یو ٹرن لے لیتے ہیں. تو اس میں بھی عوام بھی ڈری ہوئی ہے, اور دوسری پارٹیاں بھی خائف ہیں کہ ان سے کسی طرح کی بھی امید رکھی جا سکتی ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ اگر کچھ اچھا قانون بن جائے, صاف اور کلیئر, جس میں کسی کے تحفظات نہ ہوں, تو وہ میرا خیال ہے کہ ہمیں ووٹ کا حق ملنا چاہیے. اس کے میں فیور میں. بالکل صحیح. اچھا شیخ صاحب, پاکستانی کمیونٹی کی بات ہو گئی, سیاسی امور کے حوالے سے بات ہو گئی, کاروباری حوالے سے بات ہو گئی. اب جو ہے وہ ہر جو ہماری شخصیت ہوتی ہے, اب جیسے جو ہمارے مہمان ہوتے ہیں, ہم ان سے جو سعودی عرب کی جو صحافت ہے
جو ہم دیکھتے ہیں کہ پاک سعودی تعلقات کے حوالے سے بھی وہ ایک پل کا کردار ادا کرتے ہیں، کمیونٹی کے حوالے سے بھی اپنا کردار ادا کرتے ہیں. کیا کہیں گے ایک مجموعی حیثیت سے کہ جو صحافی جو ہے اپنا کردار ادا کریں؟ آپ کی ہنسی کچھ بتا رہی ہے کہ کچھ دیکھیں جی، یہ اب آپ آئے ہیں، تشریف لائے ہیں پاک میڈیا گروپ، میں تو یہی کہوں گا کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمت دے. اللہ تعالیٰ آپ جیسے کام کر رہے ہیں ایسے پہلے نہ کام ہوا تھا، اور ہمیں تو امید نہیں تھی کہ یہ ایسا کام سعودی عرب میں ہوگا جو کہ آپ لوگوں نے کی ہے اور کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اور ہماری نئی خواہشات آپ کے ساتھ ہیں کہ میڈیا الحمدللہ ہر طرح کی کوریج دے رہا ہے، پوری کوریج دے رہا ہے، پورا انصاف ہر پارٹی کے ساتھ کر رہا ہے. بالکل صحیح. اچھا، آخری سوال ہے شیخ صاحب کہ یہ بتائیے گا کہ کوئی ایک آدھا پیغام جو اس جو ریاض کی کمیونٹی ہے یہ اور آپ کی جو سیاسی جماعت ہے مسلم لیگ نون اور یہاں پہ گھڑے بندی کے حوالے سے اگر آپ ان کو پیغام دینا چاہیں. دیکھیں جی، میرا پیغام بھی ہے اور میں اس کے ساتھ کچھ ہمارے مسلم لیگ کے دوست ہیں ان کے نام بھی ضرور لوں گا. جہاں تک میرا پیغام ہے کہ ہمارے کچھ یہاں پر گروپ ہیں جو سوشل میڈیا پہ ہیں، ہمیں چاہیے کہ اس میں اچھے الفاظ استعمال کریں، اس میں لڑائی جھگڑے والی بات نہ کریں. وہ ہمارے جو گروپ ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ انفارمیشن، کوئی دکھ غم اس طرح کی چیزوں کے لیے بنے تھے. لیکن اب معذرت کے ساتھ اس میں کئی دفعہ دیکھا ہے کہ کوئی لڑائی جھگڑے ہو رہے تھے. اس سے اجتناب کیا جائے، ان سے بچا جائے، اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. ہم لوگ یہاں پردیس میں ہیں اور سب سے جو ضروری بات ہے ہمیں سعودی عرب کے قانون کا احترام کرنا چاہیے. ہمیں اس زمین پر ہم رہ رہے ہیں، یہاں سے ہمیں رزق مل رہا ہے، ہمارے بچوں کو رزق مل رہا ہے، ہمیں اس کے قانون اور قاعدے جو بھی ہیں اس کا احترام کرنا چاہیے. باقی ہمارے کچھ مسلم لیگ کے پرانے دوست ہیں، ان کی صحت یابی کے لیے میں دعا گو ہوں. جیسے رانا خادم صاحب ہیں، وہ ہمارے بہت پرانے مسلم لیگی ہیں. چودھری مجید صاحب ہیں، راشد بٹ صاحب تھے وہ چلے گئے ہیں، خالد چیمہ صاحب تھے. تو ان سب دوستوں کا میں مشکور ہوں. محمود باجوہ صاحب ہیں، مخدوم امین تاجر صاحب ہیں جو کہ پرانے مسلم لیگی ہیں. ان سب کا میں مشکور ہوں، انہوں نے ہمیشہ میرے ساتھ تعاون کیا. باقی جو موجودہ اس وقت ہمارے ساتھی ہیں ماشاءاللہ وہ بھی کوآپریٹ کر رہے ہیں میرے ساتھ. تو میں ان سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں اور میں دعا گو ہوں اسپیشلی رانا خادم صاحب کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے. جی بالکل، یہ تھے ہمارے ساتھ شیخ سعید احمد صاحب، کوآرڈینیٹر پاکستان مسلم لیگ نون انٹرنیشنل افیئر. سر بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں گے کہ کرنٹ افیئر کے حوالے سے آپ کی جو سیاسی امور کے حوالے سے آپ کی جو سمجھ بوجھ ہے اس حوالے سے آپ کی جو صلاحیتیں ہیں ان کو پروگرام ہم لاتے رہیں اور کچھ چیزوں کا ہم سمجھتے رہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ سر. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے.